अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिस्कशन विद सॉल्यूशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, प्रोग्राम डिस्कशन विद सॉल्यूशन में आज हम बात करेंगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के हवाले से। 27 दिसंबर की शाम को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को निशाना बनाया गया, उनको शहीद किया गया लियाकत पार्क के बाहर। ये एक दास्तां है और दास्तान बेनज़ीर है जिसको आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। और 27 दिसंबर की शाम को हुआ क्या था वो वाक़या ज़रूर आपको बताएंगे और आपको बताते चलें कि 27 दिसंबर की शाम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो 2007 के आम इंतखाबात के लिए पाकिस्तान आई थी, 18 अक्टूबर के बाद 27 दिसंबर की शाम ये दो एक हमले थे जिसमें निशाना बनाया गया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को। मरहूम रहमान मलिक ने इस बात का इतराफ़ किया कि 18 अक्टूबर को जब कराची में कारसाज पे मोहतरमा को निशाना बनाया गया, उसके बाद सखर में भी उनको निशाना बनाया गया और उसके बाद कामरा की तरफ भी रॉकेट मिसाइल हमला किया गया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पर और उसके बाद लियाकत बाग में उनको शहीद किया गया। ये चार एक हमले थे जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पर 18 अक्टूबर से लेके 27 दिसंबर की शाम तक किए गए और चार हमलों में चौथे हमले में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई। उनके कातिल क्यों नहीं गिरफ्तार हुए, उनके कातिल आज भी आज़ाद हैं, इतना अरसा गुजरने के बावजूद ये एक सवालिया निशान है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद पीपल्स पार्टी की वफाक में 5 साल तक हुकूमत रही। उस 5 साल की हुकूमत में स्कॉटलैंड यार्ड की जानिब से तहकीकात की गई। उस तहकीकात की फाइंडिंग में भी इस बात का इतराफ़ किया गया कि शवाहिद को मिटाया गया। शवाहिद मिटाने वाले कौन थे, वो कौन अफसरान थे, वहाँ के इंतज़ामिया कौन थी, उन्होंने शवाहिद क्यों मिटाए और दहशतगर्द जो गिरफ्तार हुए उनको कैफ़े किरदार तक क्यों नहीं पहुँचाया गया। मोहतरमा का कत्ल आज भी एक सवालिया निशान है। यही वो लियाकत बाग है जहाँ पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान को निशाना बना के उसको कत्ल किया गया और उसके बाद दूसरी वज़ीर आज़म जो पहली खातून वज़ीर आज़म थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, उसको भी लियाकत बाग में निशाना बनाया गया। इस सारी सूरत हाल पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। आज हमारे साथ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब रावलपिंडी के जलसे में लियाकत बाग में थी तो उस वक्त भी ये रहनुमा मौजूद थे। आज हमारे साथ मौजूद हैं इसरार शाह साहब, सीनियर पॉलिटिशियन हैं। उस वक्त वो पीपल्स पार्टी के साथ उनका ताल्लुक़ था और वो कैंडिडेट भी थे। उस वक्त हल्का बंदी के हिसाब से NA48 हल्का था इस्लामाबाद, वहाँ से इसरार शाह बतौर मेंबर कौमी असम्बली उम्मीदवार खड़े हुए थे। उसकी कैंपेन के लिए भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस्लामाबाद में मौजूद थी और जो रावलपिंडी में जलसा था उसमें आमिर फिदा पराचा समेत जमरत खान और दीगर जो रावलपिंडी पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट थे उनके जलसे के लिए लियाकत बाग मौजूद थी। आज हम इसरार शाह साहब से मालूम करेंगे 27 दिसंबर की शाम को मोहतरमा के साथ उनकी क्या गुफ्तगू हुई, क्या बात हुई, इसी पे गुफ्तगू करते हैं इसरार शाह साहब से। जी बहुत बहुत शुक्रिया इसरार शाह साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शाह साहब मुझे ये बताइएगा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से आपकी आखिरी मुलाकात कब हुई थी? एक तो मुलाकात ज़ाहिर बात है जो जलसा कैंपेन थी उस हवाले से हुई थी, दूसरी मुलाकात आपकी लियाकत बाग में हुई थी। ये आपकी आखिरी मुलाकात थी, इसके हवाले से हमारे नाज़रीन को तफसीलात से आगाह कीजिएगा। इनफैक्ट मेरे हादसे के बाद उनसे जो मेरी पहली मुलाकात हुई वो बड़ी अचानक थी। मैं अपनी इलेक्शन कैंपेन से, क्योंकि मैं इलेक्शन लड़ रहा था, तो मैं गोलड़ा के रास्ते से जिस वक्त निकला हूं तो वहां पर देखा तो ये गोलड़ा शरीफ जो है ये ब्लॉक था, बंद था। तो मैंने इंस्पेक्टर से पूछा कि भाई क्या है यहाँ पर, क्यों ये ब्लॉक किया हुआ है? उसने मुझे कहा कि बीबी आ रही, और वो अचानक पीर साहब की तरफ उन्होंने हाजिरी देनी थी। तो मैंने फिर पीर साहब गोलड़ा को टेलीफोन किया तो उन्होंने कहा कि आप मेरे साथ आ जाएं। तो मैं फिर इस तरह वहां पर जिस वक्त गया हूं तो वो मेरे हादसे के बाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से पहली मुलाकात थी। तो 15 या 16 तारीख थी। तो शहीद बीबी ने उस छत के ऊपर बड़े सिक्योरिटी मेजर्स थे, तो मैं अकेला बैठा हुआ था, साथ उनके कुछ सिक्योरिटी के लोग आए। तो शहीद बीबी ने उस तरफ प्लेस की तरफ आते हुए एकदम ऐनक पहनी और उसने कहा कि मुझे लगता है कि इसरार बैठा है। तो इंस्टेड ऑफ गोइंग वो अपनी जो अल्फाज उन्होंने कहे, उन्होंने जो सीख की वहां पर खड़े हो के, क्योंकि इन लफ्जों से मेरी पजीराई की, वो हकीकत में वो अंदर से माँ भी थी और अंदर से बहन भी थी।
ہر رشتوں کا مرکب کا نام محترمہ. وہاں پر انہوں نے مجھے کہا اسرار میں نے تو تمہارے گھر آنا تھا. میں نے کہا بی بی یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ یہاں سے گزرے میرے حلقے سے اور میں آپ کا استقبال نہ کروں. تو جس وقت وہ واپس آئی ہیں تو دوبارہ پھر میرے ساتھ آ کے کھڑی ہو گئی اور کیا، اور میرا پمفلٹ تھا جس میں میری تصویر بنی ہوئی تھی وہ سینے سے لگا دیا. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ جب محترمہ پر حملہ ہو چکا تھا کراچی میں کارساز پہ، تو کسی نے کوارٹی رہنماؤں نے یہ نہیں کہا کہ جی آپ کو تھریٹ ہو چکا ہے، خطرہ بھی ہے جان کو، تو آپ کیمپین نہ کریں؟ دیکھیے یہی تو ان کی بہادری تھی. ان کو وہیں آتے ہوئے دبئی سے تھریٹ تھی، لیکن اس نے کہا کہ اگر مجھے مارنے کا فیصلہ کر لیا تو میں تو دبئی میں بھی اپنا ماری جا سکتی ہوں، تو میں کیوں نہ اپنے دیش کے اندر جا کے مروں. اور اس کے باوجود سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس وقت وہ نیچے اتری ہیں تو انہوں نے پمفلٹ لے کے وہاں پر جو گولڑے کی دکانیں ہیں دکانداروں سے کہا کہ یہ میرا کینڈیڈیٹ ہے، آپ نے اس کو سپورٹ کرنا ہے. پرواہ نہیں کی کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا. وہ ایک بہادر خاتون تھی. اس کے بارے میں تو میں یہی کہہ سکتا ہوں، پھرتا ہے فلک برسوں تب خاک کے پردے سے انسان نکلتا ہے. محترمہ بینظیر بھٹو جو ہے وہ اس ٹائپ کی خاتون تھی. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ جب بھی 27 دسمبر آتا ہے تو آپ کو کیا ایسا چیز لفظ یاد آتے ہیں محترمہ کے حوالے سے جو آپ سمجھتے بڑے اہم ہیں اور آپ کو یاد ہیں؟ دیکھیے محترمہ نے بہت خوبصورت جسچر دیا اسٹیج کے اوپر بھی، اور پھر جس وقت محترمہ لیاقت باغ کی طرف ٹرن کر رہی تھی تو کسی ورکر نے میرے نام کا جھنڈا پکڑا ہوا تھا، تو بی بی نے اس ورکر کو آواز دی کہ ادھر آؤ یہ جھنڈا مجھے دو. تو بی بی نے جھنڈا میرے نام کا جس میں پیپلز پارٹی کے اوپر پرچم کے اوپر نام لکھا ہوا تھا وہ اسٹیج تک گھماتے ہوئے لہراتے ہوئے گئی. بی بی پورے لوگوں کو یہ جسچر دینا چاہ رہی تھی کہ میں اپنے زندہ شہید کے ساتھ ہوں. اور جس وقت میں اسٹیج پر گیا ہوں تو اسٹیج پر تقریر کرنے سے پہلے شہید بی بی نے، میں واحد آدمی ہوں جس کو بلایا کہ رحمان ملک اسرار کو میرے پاس لاؤ. اور جس وقت جس طریقے سے شہید بی بی میرے ساتھ مینس جو گفتگو کر رہی تھی، خدا گواہ ہے میں اس گفتگو کو کبھی نہیں بھول سکتا. مجھے کہتی اسرار مجھے یہ بتاؤ کہ تم کیسے کمپلین کر رہے ہو، میں تمہارے بارے میں بہت پریشان ہوں. میں نے کہا بی بی میں ورکروں کا بہت مشکور ہوں، مجھے اٹھا کے 2 منزل تک لے جاتے ہیں. اس نے کہا کہ بی بی نے کہ اسرار شاہ میری خواہش ہے کہ میں تم سے ایسے بہادر انسان کو پارلیمنٹ کے فلور پہ دیکھوں. یہ ان کی آخری خواہش تھی جو میرے ساتھ گفتگو ہوئی. اس کے بعد بی بی اپنے اسٹیج پر تقریر کرنے چلی گئی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس وقت بی بی اسٹیج کے اوپر آ رہی تھی تو میرے گلے کے اندر ایک ہار تھا جو بی بی نے کبھی مردوں سے ہار نہیں پہنا. میں نے وہ ہار اتار کے بی بی کے گلے میں ڈال دیا، اور جو اسٹیج پر وہ تقریر کر رہی ہیں جو ان کے گلے میں ہار ہے وہ ہار میرا دیا ہوا ہار تھا، اور وہ جا کے ہاسپٹل کے اندر ڈاکٹروں نے اتارا ہے اور وہ مال مقدمہ بنا. لیکن مجھے یہ اعزاز ہے کہ شہید بی بی نے اگر کسی سے کوئی پھول ایکسپٹ کیے یا ہار ایکسپٹ کیے تو وہ میں تھا. اس کی بجائے کہ ناہید خان جس وقت ہار اتارنے گئی تو بی بی نے اس کو انکار کر دیا اور میری طرف اشارہ کیا کہ یہ اسرار نے دی ہے. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ محترمہ کی شہادت کے بعد ایک وصیت کا معاملہ چلا بلاول بھٹو کے حوالے سے کہ وصیت میں کہا گیا کہ بلاول بھٹو ہی پارٹی کی قیادت سنبھالیں، وہ وصیت کتنی حد تک اتھینٹک تھی؟ وصیت کے حوالے سے تو تحسین نے کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی اور اس کو ڈسپیوٹڈ نہیں بنایا تو وہ کیسے ڈسپیوٹڈ ہو. دیکھیے کوئی بھی ماں باپ اپنے بچوں کو سیاست میں نہیں لانا چاہتا، لیکن اس پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ مجبوری بن جاتی ہے کہ جب ان کو فزیکلی ایلیمینیٹ کر دیا جائے ظلم کے ذریعے تو پھر لوگ جو ہے نا ملک کے لوگ وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس کو لانا ہے، تو پھر وہ یہی کیا بول
اور یہی واقعہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ ہوا اور ان کے بیٹوں کے ساتھ ہوا. یا ان کے بیٹوں کی وہ زندگی تھی کہ وہ اپنے بڑوں کے اوپر اپنی زندگی گزار رہے ہوتے. آپ سمجھتے ہیں وصیت حقیقت پر مبنی تھی؟ بلکہ پارٹی کے کسی لیڈر نے چیلنج نہیں کیا تو وصیت پر کیسے جاری ہو سکتا؟ جی بہت بہت شکریہ اسرار شاہ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اس پروگرام ڈسکشن وتھ سولوشن کے ساتھ اپنے میزبان مدثر حسین کو دیجیے اجازت.